अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको लेकर चलते हैं सऊदी अरब के एक ऐसे सूबे के सफ़र पर जो जितना कदीम और तारीखी है उतना ही मुस्तकबिल में दुनिया का सबसे जदीद इलाका बनने जा रहा है। ये वो सरजमीन है जहाँ कई अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के कदम लगे, जहाँ इस्लाम की अहम तरीन जंगों में से एक ग़ज़वा तबूक पेश आई और जहाँ आज सऊदी अरब का सबसे बड़ा मेगा प्रोजेक्ट नियोम सिटी तेजी से तरक्की की जानिब बढ़ रहा है। तो आइए शुरू करते हैं तबूक के इस शानदार और ईमान अफरोज सफर को। तबूक सऊदी अरब के शुमाल मगरबी हिस्से में वाक़या है और ये तबूक रीजन का दारुल हुकूमत है। ये इलाका न सिर्फ कुदरती हुस्न, तारीखी विरसे और सकाफती अहमियत रखता है, बल्कि यहाँ की आबो हवा भी खासी मुनफरिद है। गर्मियों में दर्जा हरारत 40 सेंटीग्रेड तक चला जाता है, जबकि सर्दियों में कुछ मुकामात पर बर्फबारी भी होती है। तबूक शहर की आबादी तकरीबन 5,94,000 है, जबकि पूरे रीजन की आबादी 9 लाख के लगभग है। तबूक शहर का रकबा 774 मुरब्बा किलोमीटर और रीजन का कुल रकबा 1,46,000 मुरब्बा किलोमीटर है। इस्लामी तारीख का मशहूर वाक़या ग़ज़वा तबूक 9 हिजरी में पेश आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मुसलमानों ने रूमी सल्तनत के खतरे के पेश नज़र तबूक का सफर किया। ये एक तवील, गर्म और सबर आजमा सफर था। इस ग़ज़वा में तकरीबन 30,000 सहाबा कराम शरीक थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक के करीब पहुँचे तो एक मौजज़ा पेश आया। आपने फरमाया कि जिस शख्स को तबूक के इस कुएं पर पहले पहुंचने का मौका मिले वो इसके पानी को न छेड़े। जब आप वहां पहुंचे तो पानी बहुत कम था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चेहरे मुबारक और हाथ इस पानी से धोए और वो पानी कुएं में वापस डाल दिया। फिर इस कुएं से इतना पानी निकला कि पूरे लश्कर ने सैर होकर पानी पिया। यही कुआं आज भी मौजूद है, जिसे बियर सक्कर या ऐन सक्कर कहा जाता है और ये तबूक सिटी के वस्त में वाक़या है। रवायात के मुताबिक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से मुलाकात भी इसी खित्ते में एक कुएं पर हुई थी, जहाँ बाद में उनकी शादी भी हुई। ये इलाका कदीम अंबिया की सरजमीन रहा है और आज भी उनके कदमों के निशानात मौजूद हैं। तबूक आज सिर्फ तारीखी नहीं बल्कि नियोम प्रोजेक्ट के बाइस मुस्तकबिल का सबसे जदीद इलाका बनने जा रहा है। ये $500 बिलियन का मेगा सिटी मंसूबा है, जिसका बड़ा हिस्सा तबूक रीजन में वाक़या है। यहाँ मुलाजमतों के वसी मौके पैदा हो रहे हैं, खसूसन डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और टेक्निकल अफराद के लिए। इस वक्त तकरीबन 70,000 पाकिस्तानी और 1,20,000 भारतीय शहरी यहाँ रोजगार के लिए मौजूद हैं, जो ज्यादातर नियोम सिटी से वाबस्ता हैं। तबूक की मैशत ज़राअत, मादनियात और सेहत पर इन्हिसार करती है। इसके एक तरफ बहर अहमर है, दूसरी तरफ खलीज अकबा और साथ ही उर्दन की सरहद भी लगती है। ये इलाका अपनी जोग्राफियाई हैसियत की वजह से भी निहायत अहमियत का हामिल है। दोस्तों, तबूक सिर्फ एक शहर या सूबा नहीं, ये तारीख, रूहानियत, कुदरती खूबसूरती और जदीद तरक्की का हसीन इम्तजाज है। ये वही जगह है जहाँ इस्लाम की अजमत की निशानियाँ आज भी मौजूद हैं और मुस्तकबिल की सबसे जदीद दुनिया तामीर हो रही है। करोड़ों दरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। दोस्तों, जिस किले को आप देख रहे हैं ये सल्तनत उस्मानिया ने 15वीं सदी में तामीर किया था। ये किला ऐन सक्कर कुएं के करीब वाक़या है और इसका मकसद काफलों और ताजरों को आराम और सुकून की जगह फराहम करना था, क्योंकि यहाँ एक बाबरकत कुआं मौजूद है जिसका पानी बड़ी मिकदार में दस्तयाब होता है। यही वजह है कि काफले यहाँ क़याम किया करते थे। किले के अंदर इस दौर के सिक्के भी मौजूद हैं और तारीखी लम्हात को तस्वीरों के जरिए महफूज किया गया है। तबूक शहर में एक जदीद एयरपोर्ट भी मौजूद है जो निहायत खूबसूरत अंदाज में बनाया गया है और शहर के करीब वाक़या है। पाकिस्तान से तबूक की फ्लाइट तकरीबन 1,06,000 रुपए में दस्तयाब हो जाती है। यहाँ टूरिस्ट और काम के सिलसिले में आने वाले अफराद की बड़ी तादाद आती है। तबूक शहर निहायत साफ सुथरा और खूबसूरत है। इसका मौसम रियाज और जद्दा के मुकाबले में कहीं बेहतर है, क्योंकि यहाँ गर्मी कम पड़ती है, जो कि लेबर और बैरूनी काम करने वालों के लिए ज्यादा साजगार है। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि तबूक से सिर्फ 2 घंटे की ड्राइव पर वाक़या जबल अल-लूज़ में बर्फबारी होती है, जो इस इलाके को सर्द और खुशगवार बनाता है। रेगिस्तान में बर्फबारी का मंजर इंसान को हैरान कर देता है। शहर में बहुत से पार्क और सरसब्ज मुकामात भी मौजूद हैं। माजी में तबूक एक अहम तिजारती रास्ता था, जहाँ से शाम, मिस्र, इराक और फलस्तीन के काफले गुजरा करते थे। यहाँ के सराई इलाके ज़राई तौर पर भी ज़रखेज़ हैं, जहाँ अंगूर और जैतून बड़ी मिकदार में काश्त किए जाते हैं। तबूक की आबादी का तकरीबन 94% हिस्सा मुकामी अरब बशिंदों पर मुश्तमिल है, जबकि बाकी 3% में पाकिस्तानी, भारतीय और बांग्लादेशी
شامل ہیں جو زیادہ تر تعمیراتی کاموں سے وابستہ ہیں۔ اس شہر میں ایک تاریخی مسجد بھی ہے جسے مسجد رسول کہا جاتا ہے، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 دن قیام فرمایا اور نمازیں ادا کی۔ یہ مسجد شہر کے مرکز میں واقع ہے۔ تبوک کی سب سے بڑی مسجد مسجد الولیدین ہے جس کا فن تعمیر دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ تبوک میں جدید شاپنگ مالز بھی موجود ہیں جہاں عالمی برانڈز دستیاب ہیں، جبکہ اولڈ ٹاؤن میں قدیم بازار بھی موجود ہیں جنہیں مقامی لوگ آج بھی خریداری کے لیے ترجیح دیتے ہیں۔ چلیں اب آپ کو لے کر چلتے ہیں وادی شعیب کی طرف، جس کا قدیم نام مدین ہے۔ یہ جگہ تبوک شہر سے تقریباً 230 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے اور خلیج عقبہ کے قریب ہے۔ یہ تاریخی لحاظ سے بہت اہم علاقہ ہے کیونکہ یہی وہ مقام ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شادی ہوئی تھی اور حضرت شعیب علیہ السلام آپ کی سسر تھی۔ یہ علاقہ بھی تبوک صوبے کا حصہ ہے اور سعودی عرب کی آخری سرحد پر واقع ہے، جہاں سے مصر صرف چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ دوستوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن پاک میں مدین کا بھی ذکر آیا ہے؟ یہ وہی مقام ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے پیدل سفر کرتے ہوئے پہنچے تھے۔ یہاں ایک کنواں تھا جسے بئر موسیٰ یا موسیٰ ویل کہا جاتا ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 2 لڑکیوں نے پانی پلایا تھا۔ بعد میں انہی میں سے ایک سے آپ کی شادی ہوئی اور مہر کے طور پر طے پایا کہ آپ اپنی سسرال میں 8 سال خدمت کریں گے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال تک خدمت کی۔ دوستوں، یہ جو پہاڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں یہی حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا علاقہ تھا۔ ان لوگوں نے اپنے گھر پہاڑوں کے اندر بنائے تھے، حیرت انگیز کاریگری کی انسان دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے۔ انہی گھروں میں سے ایک گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شادی ہوئی تھی۔ ان غاروں کی تعمیر تقریباً 2000 سال قبل مسیح کی ہے۔ اب چلتے ہیں ایک اور تاریخی مقام کی طرف، وہ جگہ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی لاٹھی ماری اور وہاں سے 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب آپ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دلائی اور یہاں لے کر آئے۔ آپ کے ساتھ 12 قبیلے تھے اور ہر قبیلے کے لیے ایک چشمہ جاری کر دیا گیا۔ آج بھی یہاں باغات موجود ہیں اور کھجوروں کے درخت نظر آتے ہیں۔ پانی آج بھی جاری ہے۔ یہ جاننا بھی دلچسپ ہے کہ 12 چشمے صرف ایک ہی جگہ نہیں بلکہ مختلف مقامات پر پھوٹتے رہے۔ جہاں جہاں بنی اسرائیل کا سفر جاری رہا، ایک ایسی ہی جگہ پر ایک بڑا پتھر موجود ہے جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا اور اس سے 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ آپ اس پتھر کو دیکھ سکتے ہیں جو بالکل درمیان سے کٹا ہوا محسوس ہوتا ہے، جیسے قدرتی طور پر نہیں بلکہ کسی نے کاٹا ہو، اور اس پر پانی کے نشانات آج بھی موجود ہیں۔ یہ علاقہ سپلٹ راک کہلاتا ہے جو جبل لوز کے قریب ہے۔ اب بڑھتے ہیں وادی تبوک کی طرف جو خلیج عقبہ کے نزدیک واقع ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ وہی سمندر ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ماری اور سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں فرعون اور اس کے لشکر غرق ہوئے۔ یہ سمندر بحیرہ احمر سے آتا ہے اور اگر آپ اس کے ساتھ ساتھ چلیں تو یہ سعودی عرب اور اردن کے بارڈر پر ختم ہوتا ہے، وہ مقام جہاں 4 ممالک کی سرحدیں ملتی ہیں، سعودی عرب، اردن، مصر اور فلسطین۔ یہی علاقہ ایک اور عبرتناک واقعہ کا گواہ ہے۔ یہاں کے رہنے والوں کو ہفتے کے دن مچھلی کے شکار سے منع کیا گیا تھا، لیکن انہوں نے چالاکی سے حکم الہی کی خلاف ورزی کی، جس کے نتیجے میں اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا اور وہ بندر بنا دیے گئے۔ یہ واقعہ بنی اسرائیل کے ساتھ پیش آیا۔ اب بات کرتے ہیں نیوم سٹی کی، جو تبوک ریجن کا سب سے بڑا اور دنیا کا سب سے منفرد صوبہ ہے۔ نیوم کا مطلب ہے نیا مستقبل اور اس شہر کو فیوچر سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں سب سے بڑا پروجیکٹ دی لائن کے نام سے جاری ہے جو 170 کلومیٹر لمبا اور صرف 200 میٹر چوڑا ہوگا۔ دوستوں، تصور کریں نیو یارک کی 4501 ورلڈ ٹریڈ سینٹرز کی کاپیاں ایک سیدھی لائن میں کھڑی کر دی جائیں اور ہر عمارت 500 میٹر بلند ہو۔ اس سٹی کی 3 سطحیں ہوں گی، اوپر پیدل چلنے والوں کے لیے، درمیان میں مارکیٹس اور سڑکیں اور نیچے ہائی سپیڈ ٹرین۔ یہ پورا پروجیکٹ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا خواب ہے جس پر $500 بلین لاگت آئے گی۔ اگر یہ مکمل نہ ہوا تو سعودی معیشت کو بڑا دھچکا لگ سکتا ہے، مگر حکومت نے یہ رسک لیا ہے۔ دوستوں، نیوم میں نوکریوں کے بے شمار مواقع ہیں اور یہاں سعودی عرب کے باقی علاقوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ تنخواہیں دی جاتی ہیں۔ جب بھی نیوم میں جاب کے لیے اپلائی کریں تو کمپنی سے سالانہ 15 سے 25% انکریمنٹ کی شرط لازمی طے کریں، ورنہ نئے لوگ صرف 10% پر بھی راضی ہو جاتے ہیں۔ زیادہ تر افراد کو پروجیکٹ سائٹس پر کنٹینر میں رہنا پڑتا ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی آج کی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔